कोरोना मजीद 97 जाने ले गया। अब तक 2729 अमवात। मुल्क भर में 1,44,478 शहरी वायरस का शिकार। पंजाब में 54,138, सिंध 53,805, खैबर पख्तूनख्वा 18,013 और बलूचिस्तान में 8,177 केसेस। 53,721 मरीज सेहतयाब। दो चीज़ें हैं जिसका हमने ख्याल रखना है, जिसकी बार बार ताकीद की गई है। पहली चीज़ ये मास्क पहनना। दुनिया में जो तहकीक हुई है उससे हमें ये पता चला है कि ये एक बहुत ही मौसर तरीका, सब लोग मास्क पहने तो वबा के फैलाव में उसकी रफ्तार के अंदर 50% तक कमी की जा सकती है। कोरोना का फैलाव, हुकूमत ने खतरे की घंटी बजा दी। रवा माह के आखिर तक मरीजों की तादाद 3 लाख होने का खदशा। मास्क का इस्तेमाल ही वायरस कंट्रोल करने में मुआविन। समाजी फासले भी जरूरी हैं। असद उमर। कराची के तीनों बड़े अस्पतालों का कंट्रोल सूबाई हुकूमत से वापस। जिना अस्पताल, NICVD और NICH की किसी भी किस्म की मशीनरी या आलात की मुंतकिली नहीं होगी। वजारत कौमी सेहत का नोटिफिकेशन जारी। बेनज़ीर भुट्टो पर इल्ज़ामात। अमरीकी खातून सिंथिया रिची के खिलाफ साइबर क्राइम एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करने का हुक्म। इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने महफूज फैसला सुना दिया। 2,200 अरब से जायद का बजट आज पेश किया जाएगा। कोरोना से मुतासिर मईशत को सहारा देने का प्लान। 23 शोबों में टैक्स रिलीफ देने की तैयारियां। हेल्थ इंश्योरेंस पर आयद 16% टैक्स छूट की तजवीज़। बजट तजावीज़ की मंजूरी के लिए पंजाब काबीना आज सर जोड़कर बैठेगी। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने सूबाई पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास भी बुला लिया। बजट इजलास की हिकमत अमली तय की जाएगी। कौमी असम्बली का इजलास शाम 4 बजे शेड्यूल। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की अदम मौजूदगी में ख्वाजा आसिफ बजट पर बहस का आगाज करेंगे। कोरोना की सूरत हाल और हुकूमती कारकर्दगी पर बातचीत की जाएगी। चीनी इंक्वायरी कमीशन केस। गन्ने के काश्तकारों की मुतफरिक दरखास्त की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अथर मिनल्लाह मुकदमा सुनेंगे। कराची वाले होशियार, खबरदार कि इलेक्ट्रिक सार्फिन पर बिजली गिराने को तैयार। 2 अरब 26 करोड़ से जायद बोझ डालने की तैयारियां। माहाना और सेमाही टैरिफ में रद्दोबदल की दी। खूनी खेल, मजीद 2 जिंदगियां निकल गया। कराची में गले पर डोर फिरने से नौजवान जाँ बहक। शिमाली छावनी लाहौर में भी 38 साला शहरी जान से गया। लवाहिकीन का एहतजाज, एडिशनल SHO मुअत्तल। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़। मैं हूं जवेरिया ज़ैद और मैं हूं मरियम ज़ीशान। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन के आगाज में अहम खबर। मामला है बेनज़ीर भुट्टो पर इल्जामात का। सिंथिया रिची के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया गया। अदालत ने FIA को साइबर क्राइम एक्ट के तहत तहकीकात की हिदायत की है। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने पीपल्स पार्टी की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया। एडिशनल सेशन जज जहांगीर अवान ने महफूज किया गया फैसला सुनाया। इसी पे बात करेंगे। आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद है। आमिर, बताइएगा अदालती कार्रवाई से मुतालिक। बेनज़ीर भुट्टो पर इल्ज़ामात का ये मामला है। सिंथिया रिची के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे दिया गया है। अदालत ने FIA को साइबर क्राइम एक्ट के तहत तहकीकात की हिदायत कर दी है। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने पीपल्स पार्टी की दरख्वास्त पर यह महफूज फैसला सुना दिया है। बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है आमिर सईद अब्बासी। जी आमिर। देखिए, इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट में आज इस मुकदमे को फैसला सुनाने के लिए मुकर्रर किया गया था और एडिशनल सेशन जज जहांगीर अवान ने पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद की दरखास्त जो सिंथिया रिची के ट्वीट और उनके बयानात हैं वो
جو سائبر کرائم قابل جو دفعات ہیں اس کے تحت مقدمہ درج جانا ضروری ہے اور اس پورے معاملے کی تحقیقات ضروری ہے۔ اس موقع پر جب عدالت سماعت کی قبل ہفتے کے روز تو اس میں تمام فریقین کے دلائل سنے گئے۔ ایف آئی اے نے اس میں متاثرہ شخص کو جو ہے وہ اس پر اعتراض اٹھایا اور یہ کہا کہ جو درخواست گزار ہیں متاثرہ شخص نہیں ہیں۔ پی ٹی اے نے بھی مقدمے کی مخالفت کی اور سینتھیا ڈی ریچی کے جو وکیل ہیں انہوں نے بھی اس مقدمہ درج کرنے کی مخالفت کی، تاہم انہوں نے اپنے دلائل میں کہا کہ اس بات کا بھی تعین نہیں ہو سکا کہ سینتھیا ڈی ریچی کے جو ٹویٹ ہیں یہ انہوں نے کیے ہیں یا کسی اور نے۔ تو یہ ایک بنیادی وجہ تھی جس میں انہوں نے یہ اس بات کو تقویت دی کہ پورے معاملے کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور پھر یہی ہوا کہ اسلام آباد کی سیشن کورٹ نے آج پیپلز پارٹی کی جو درخواست تھی وہ باقاعدہ منظور کر لی ہے اور ایف آئی اے کی جو استدعا تھی کہ اس مقدمے کو درج نہ کیا جائے وہ مسترد کر دیا ہے اور باقاعدہ طور پر مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ ایف آئی اے کے جو تھانہ سائبر کرائم کا تھانہ ہے وہاں پر مقدمہ درج ہوگا اور جو سینتھیا ڈی ریچی کے خلاف باقاعدہ طور پر چھان بین ہوگی، تحقیقات ہوں گی اور ایف آئی آر درج کر سینتھیا ریچی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ عامر سید عباسی، شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کورونا کی صورتحال آپ کو بتائیں تو اس کے وار کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ 24 گھنٹوں کی بات کریں تو مزید 5248 مریض سامنے آ گئے۔ اس طرح کیسز کی مجموعی تعداد 1,44,478 ہو گئی ہے۔ ملک بھر میں 97 اموات ہو چکی، جاں بحق ہونے والوں کی مجموعی تعداد 2729 تک پہنچ گئی۔ اب تک 53,721 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کورونا مزید 97 افراد کی زندگی نگل گیا ہے، جس کے بعد مرنے والوں کی تعداد 2729 ہو گئی۔ ملک بھر میں 1,44,478 شہری وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ اعداد و شمار کے مطابق 24 گھنٹے میں مزید 5248 مریض سامنے آ گئے۔ مجموعی تعداد 1,44,478 ہو گئی۔ پنجاب میں سب سے زیادہ 54,138 مریض، سندھ میں 53,805، خیبر پختونخوا 18,013 اور بلوچستان میں 8,177 افراد وائرس سے متاثر ہیں۔ اسلام آباد میں 8,569، گلگت بلتستان 1,129 اور آزاد کشمیر میں 647 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ ملک بھر میں مزید 97 افراد زندگی کی بازی ہار گئے، جس کے بعد اموات کی مجموعی تعداد 2,729 ہو گئی۔ این سی او سی کے مطابق اب تک 53,721 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ 24 گھنٹے میں 29,085 افراد کے ٹیسٹ ہوئے، جس کے بعد ٹیسٹوں کی تعداد 8,97,650 ہو گئی۔ ملک میں اس وقت ایکٹیو کیسز 88,028 ہیں۔ اہم خبر دیں گے آپ کو۔ ایکٹیمرا انجیکشنز کی مہنگے داموں فروخت کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ نے ادویات کی مناسب داموں پر فراہمی یقینی بنانے کا حکم دیا۔ عدالت نے متعلقہ محکموں کے ذمہ داران کو 17 جون کو طلب کر لیا۔ عدالت نے وفاقی اور صوبائی حکومت کو نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں محمد اشفاق سے۔ اشفاق بتائیے گا۔ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں یہ نقطہ اٹھایا گیا کہ کورونا وائرس سے بچاؤ بلیک میں فروخت ہو رہی ہیں، لیکن انتظامیہ کوئی کارروائی نہیں کر رہی، جبکہ ایکٹیمرا انجیکشن کے حوالے سے بھی یہ نقطہ اٹھایا گیا کہ ابھی اس انجیکشن سے متعلق یہ سامنے نہیں آیا کہ اس سے کورونا وائرس کے مریضوں کا بالکل درست علاج ہو رہا ہے۔ اس کے باوجود انجیکشن کی قیمت میں بے پناہ اضافہ کر دیا گیا ہے، لیکن انتظامیہ ذمہ داروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی۔ جسٹس ساجد محمود سیٹھی نے دائر درخواست کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے 17 جون کو ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سمیت دیگر حکام کو طلب کر لیا اور اس کے ساتھ ساتھ عدالت نے حکومت کو مناسب قیمتوں پر ادویات کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنانے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ بہت شکریہ اشفاق۔ ملک میں کورونا کا پھیلاؤ بے قابو ہے۔ لاک ڈاؤن سمیت کوئی بھی تدبیر کورونا کے پھیلاؤ کو زیر نہیں کر سکی۔ 26 فروری کو پہلا مریض رپورٹ ہونے سے اب تک تعداد 1 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے۔ دنیا بھر کے طبی ماہرین نے کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ماسک کو کرشماتی ہتھیار قرار دیا۔ پاکستان میں فیس ماسک کیوں نہیں پہنا جاتا اور اس کی وجوہات کیا ہیں، یہ جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
कोरोना का फैलाव रोकने के लिए पाकिस्तान में पहले लॉकडाउन हुआ, फिर स्मार्ट लॉकडाउन और अब ईज लॉकडाउन, मगर हर कोशिश नाकाम। मरज है कि फैलने से रुकने का नाम ही नहीं ले रहा। सिडनी यूनिवर्सिटी की तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक हर शख्स 1 घंटे में औसतन 23 बार चेहरे को हाथ लगाता है। बार बार के इस अमल के दौरान वो कम से कम 44% तक आँखों, नाक और चेहरे को छूता है। कैम्ब्रिज और ग्रीनविच यूनिवर्सिटीज ने भी बता दिया है कि मास्क का इस्तेमाल कोरोना वायरस के फैलाव में वाज़ेह कमी कर सकता है। आलमी इदारा सेहत ने तमाम ममालिक पर बाजारों और पब्लिक मकामात पर मास्क की पाबंदी यकीनी बनाने पर जोर दिया। WHO advises that governments should encourage the general public to wear masks where there is widespread transmission and physical distancing is difficult, such as on public transport, in shops, or in other confined or crowded environments.